बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। यूट्यूब और फेसबुक पे आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने बहुत बड़ी डायरेक्शन दे दी है और अब इस डायरेक्शन से ये समझा जा रहा है कि शरीफ और जरदारी फैमिली के जो नैब रेफरेंसेस आप खबरें देख रहे थे ये वापस हो रहे थे। इस खबर के बाद जो मैं आपको बताने लगा हूँ इसमें आप तब्दीली देखेंगे। ये इतनी तेज़ी से वापस होने का जो मरहला है इसको सुप्रीम कोर्ट ने पकड़ लिया है। एक तरह से नैब की चोरी पकड़ी गई है कि किस तरह से NRO 2 जो हो रहा था, इस NRO 2 का जो सिलसिला है अब कुछ थमेगा। मैं इसकी आपको तफसीलात बताऊंगा कि एक्चुअली अदालत में सुप्रीम कोर्ट में क्या समाअत हुई है और इस हवाले से क्या डायरेक्शन सुप्रीम कोर्ट की जानिब से दी गई हैं। बड़ी खबर है, यकीनन इस हवाले से आपने बेशतर टीवी चैनल्स पे इसकी तफसील नहीं सुनी होगी। मैं इसको तफसीलन बताऊंगा कि पूरी समाअत में सुप्रीम कोर्ट का मकसद क्या था, इस NRO 2 के हवाले से क्या कुछ बातचीत हुई है। दूसरी खबर हम प्रोग्राम में इस व्लॉग में शामिल करेंगे कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस की। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में जनरल बाजवा ने बड़ा वाज़ेह पैगाम दे दिया है। एलामिया जो जारी हुआ है वो आपको बताऊंगा कि उसमें क्या वाज़ेह पैगाम जनरल बाजवा की जानिब से दिया गया है। और तीसरी खबर हम शामिल करेंगे सिकंदर सुल्तान राजा, जो आपको पता है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ इमरान खान ने जो रेफरेंस भिजवाया है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में, उसका जवाब आ गया है। सिकंदर सुल्तान राजा की एक और आप कह सकते हैं इसमें PTI के खिलाफ जो साजिश है वो बेनकाब हो गई है। वो क्या साजिश है वो भी इस व्लॉग में हम डिस्कस करेंगे। बाकायदा तौर पर खुलकर सामने आ गए हैं सिकंदर सुल्तान राजा साहब। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल का आइकन ज़रूर दबाएं। व्लॉग का आगाज़ करेंगे सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट की समाअत से। सुप्रीम कोर्ट में आज क्या कुछ हुआ मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बता देता हूँ ताकि आपके पास बैकग्राउंड हो। उसके बाद मैं इसको एक्सप्लेन करूँगा तो आपको बिल्कुल सही तरह से समझ आ जाएगी और कोशिश करूँगा क्विकली हो। देखिए NRO 2 की बात। NRO 2 क्या है? NRO 2 ये है कि इमरान खान साहब कहते हैं कि इन तमाम लोगों ने हुकूमत में आके अपने ऊपर से मुकदमात ख़त्म करा लिए जो करप्शन के मुकदमात थे। और वो किस तरह ख़त्म कराए हैं? नैब की तरमीम के ज़रिए ख़त्म कराए हैं। नैब ऑर्डिनेंस में तरमीम की गई और उसके बाद ये मुकदमात वापस होने शुरू हो गए। एक के बाद एक खबर आती थी। ख्वाजा साहब से रेफरेंस वापस हो गया, ख्वाजा आसिफ से रेफरेंस वापस हो गया, एहसन इकबाल से रेफरेंस वापस हो गया, जरदारी साहब के रेफरेंस के हवाले से खबरें आई। और जब इस तरह की खबरें आने लगी तो इमरान खान साहब ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया। सुप्रीम कोर्ट के दरवाज़ा जब खटखटाया गया तो बड़े जो वकला हैं जिसमें ख्वाजा हारिस और मखदूम अली खान साहब जो कि टॉप लॉयर समझे जाते हैं, ख्वाजा हारिस को PTI की जानिब से हायर किया गया और उनसे कहा कि ये जो नैब ऑर्डिनेंस में तरमीम की गई है जिसके ज़रिए रेफरेंसेस वापस हो रहे हैं इसके ख़िलाफ़ आप हमें जो है वो अपनी कंसल्टेंसी दें। ख्वाजा हारिस वही शख्स हैं जिन्होंने नवाज शरीफ का मुकदमा भी लड़ा था और ये एक टॉप लॉयर कंसिडर होते हैं, मैं आपको बता चुका हूँ। ख्वाजा हारिस बड़े ज़बरदस्त दलाइल दे रहे हैं तहरीक इंसाफ के हक़ में और उन्हीं दलाइल का नतीजा है कि मखदूम अली खान के दलाइल का नतीजा है कि आज जो सुप्रीम कोर्ट से ऑब्जर्वेशंस आई हैं और जो डायरेक्शन आई है इससे PTI को बहुत बड़ा रिलीफ मिला है। वो क्या डायरेक्शन आई हैं, क्या ऑब्जर्वेशन आई हैं, मैं आपके सामने रख देता हूँ। आपको पता है कि इन मुकदमात के हवाले से, इन रेफरेंसेस के हवाले से जो कि वापस हो रहे हैं अब, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है क्या ये किसी ख़ास क्लास के लिए जो है ये तरमीम की गई क्योंकि इस तरमीम के ज़रिए उस क्लास को फ़ायदा हो रहा है। जस्टिस इजाज़ुल एहसन ने कहा कि ये तरमीम की ज़रूरत क्यों पेश आई, क्या इसका मकसद स्पेसिफिक है, किसी को टारगेट कर रही है, क्या ये हुक्मरान जो हैं उन्होंने अपने लिए की है। और जस्टिस उमर अता बंदयाल ने कहा कि जो नैब रेफरेंस वापस हो रहे हैं उनका रिकॉर्ड कहाँ है। नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा कि हमने मुख्तलिफ कमेटियाँ इस हवाले से बना दी हैं। मखदूम अली खान साहब जो लॉयर हैं उन्होंने कहा कि नैब रिकॉर्ड फराहम नहीं किया जा रहा, नैब रिकॉर्ड जो है वो छुपा के रख रहा है। इस पर जस्टिस उमर अता बंदयाल जो कि चीफ जस्टिस हैं उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा कि हर शख्स का एहतसाब होगा, यानी जिसने छोटी चोरी की है, जिसने बड़ी चोरी की है, उन सब का एहतसाब करेंगे। और साथ में जस्टिस उमर अता बंदयाल की जानिब से अहम ऑब्जर्वेशन दे दी गई और अहम ऑब्जर्वेशन सिर्फ खाली नहीं दी बल्कि डायरेक्शन के साथ दी। डायरेक्शन क्या दी? डायरेक्शन ये दी कि जितने मुकदमात अभी तक नैब रेफरेंसेस वापस ले चुकी है उन रेफरेंसेस का रिकॉर्ड जो है वो डिजिटलाइज किया जाए और सुप्रीम कोर्ट में पेश किया जाए। यानी जो भी आपको पता है कि PDM की क़यादत के खिलाफ रेफरेंसेस हैं
اب ان کا ریکارڈ سپریم کورٹ نے منگا لیا ہے کہ بھائی یہ مقدمہ کیوں واپس ہوا، آپ کے خلاف تو چوری کا الزام تھا، آپ کے خلاف کرپشن کا الزام تھا، آپ نیب کیسے یہ واپس لے سکتے ہیں؟ چونکہ آپ کی حکومت آ گئی، چونکہ آپ نے ترمیم کر لی، تو اس کا مطلب ہے آپ بری الذمہ ہو گئے؟ نو، آپ کو ہم اس طرح نہیں جانے دیں گے۔ سپریم کورٹ نے پکڑ لیا نیب کو اور کہا ہے کہ واپس جو ریفرنس کی ڈیٹیلز آئی ہیں وہ ہمیں ریکارڈ جمع کرائیں، اور ساتھ یہ بھی بتائیں کہ اس کا ریکارڈ ڈیجیٹلائز کیا یا نہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ شریف خاندان اس چیز میں ماہر بھی ہے کہ ریکارڈ یہ پورا جلا دیتے ہیں۔ ایل ڈی اے کی بلڈنگ پوری جل گئی، آپ کو پتہ ہے ایم کیو ایم بلدیہ فیکٹری میں ہونا تھا، ایم کیو ایم نے اس کا ریکارڈ جلا ڈالا۔ تو یہ جو سیاسی جماعتیں ہیں، جو اسٹیٹس کو ہے، جو ایک عرصے سے حکومت کر رہی ہیں، تو اس چیز میں ماہر ہیں، اس وجہ سے سپریم کورٹ نے کہا کہ آپ اس کو اب ڈیجیٹلائز کریں۔ آپ جب ڈیجیٹلائز کریں گے تو اس کا ریکارڈ محفوظ ہوگا، اور اس کو محفوظ بنایا جائے باقاعدہ طور پر، اور ہمیں بھیجا جائے، ہم دیکھیں گے کہ یہ ٹھیک کر رہے ہیں آپ یا نہیں کر رہے۔ کیونکہ عمران خان صاحب کی پلی یہ ہے کہ یہ لوگ جو ہیں NRO2 ہے، یہ اپنے اوپر سے مقدمات ختم کرا رہے ہیں، حکومت میں اس وجہ سے آئے ہیں کہ اپنے سے مقدمات ختم کرائے جا سکیں۔ بہت ساری خبریں، ان بہت ساری خبروں میں 2 خبریں اہم آپ کو میں شیئر کرنے لگا ہوں الیکشن کمشنر کے حوالے سے۔ دیکھیں، الیکشن کمشنر کی میں آپ کو چیف الیکشن کمشنر کے حوالے سے عمران خان نے ریفرنسز بھیجا، بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں بھائی یہ کیا کیا، میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ایک چیف الیکشن کمشنر جو ابھی کھل کے سامنے آ گئے ہیں، انہوں نے ایک دن میں 2 فیصلے کیے ہیں۔ 2 فیصلے کیا کیے ہیں؟ ایک فیصلے میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جو بلدیاتی انتخابات سندھ میں ہونے تھے وہ ملتوی کر دیے جائیں غیر معینہ مدت تک، اور اسی فیصلے میں، اگلے فیصلے میں وہ یہ کہہ رہے ہیں جو پنجاب میں ہونے تھے، پنجاب حکومت وہ بلدیاتی انتخابات کرائے، اور اگر نہیں کراتی تو پرانا قانون جو موجود ہے اس پر کرائے۔ کیوں بھائی؟ سندھ کو آپ دے رہے ہیں ریلیف کہ وہاں پہ اہلکار جو ہے سیلاب میں، اور پنجاب میں جو کہ آپ کہتے ہیں سیلاب نہیں آیا، جنوبی پنجاب پورا ڈوبا ہوا تھا، اس میں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ تو کرائیں، چونکہ بغض عمران ہے، عمران خان کا بغض بھرا ہوا ہے، پی ٹی آئی کا بغض بھرا ہوا ہے، دیٹس وائی۔ ایک ہی تصویر کے 2 رخ میں نے آپ کو دکھا دیے ہیں، اور اسی وجہ سے یہ جو ہے ریفرنس دائر کیا گیا ہے۔ سکندر سلطان راجہ نے یہاں تک کہا ہے کہ اگر آپ نے پنجاب میں بلدیاتی انتخابات نہیں کرائے تو ہم آپ کے خلاف جو ہے عدالت جائیں گے، اور توہین عدالت کا ریفرنس جو ہے ہم دائر کریں گے کہ آپ نے ہماری ڈائریکشن پر عمل نہیں کیا۔ سپریم کورٹ کی واضح ہدایات ہیں بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے۔ تو سکندر سلطان راجہ نے فی الحال اپنی بڑھاس نکالی ہے جو ان کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس بھیجا گیا، اور یہاں سے ان کی طرفداری باقاعدہ طور پہ واضح طور پر سامنے آ رہی ہے۔ اب بات کرتے ہیں کور کمانڈر کانفرنس کی۔ کور کمانڈر کانفرنس میں جی کیا ہوا ہے؟ کور کمانڈر کانفرنس میں آرمی چیف نے ایک واضح پیغام دیا ہے۔ کس کو پیغام دیا؟ امریکہ کو۔ یہ پیغام دیا جانا بہت ضروری تھا، کیونکہ یہ پیغام ہمارے ملک کی سالمیت سے جڑا ہے۔ اس ملک کی سالمیت سے جڑنے والی چیز ہمارے آپ کو پتہ ہے کہ ایٹمی اثاثے ہیں، جو امریکن صدر نے کہا تھا کہ غیر محفوظ اور غیر منظم ہے۔ آرمی چیف نے کہا کہ ہم ایک ذمہ دار جو ہے نیوکلیئر ریاست ہیں، اور ہمارے ایٹمی اثاثے بالکل آہنی ہاتھوں میں، بالکل مضبوط ہاتھوں میں ہیں، اور ان کو کبھی کچھ نہیں ہونے والا۔ اور یہ بیان جو ہے کور کمانڈر کانفرنس میں مشترکہ جو اعلامیہ جاری ہوا ہے، جو تمام کا کنسنسس تھا اس میں جاری ہوا ہے، اور واضح پیغام دیا گیا۔ دیکھیں اس معاملے پر پولیٹیکل پارٹیز اور آرمی قیادت ایک صفحے پہ ہے کہ آپ میلی آنکھ سے ہمارے نیوکلیئر ایسٹس کی طرف نہ دیکھیں۔ ہمیں پتہ ہے کہ یوکرین نے نیوکلیئر ایسٹس کھوئے ہیں تو آج اس کا کیا حال ہوا ہے، تو لہٰذا پاکستان کی عوام بھی بخوبی سمجھتی ہے کہ اگر آپ نے ہمارے نیوکلیئر ایسٹس کے حوالے سے زبان درازی کی تو ہم رسپونڈ کرنا جانتے ہیں، چاہے وہ آپ سپر پاور کیوں نہ ہو۔ پھر اپنے سروائیول کی جنگ ہر کوئی لڑنا جانتا ہے، اور وہ پھر کرتا بھی ہے، چاہے افغانستان جیسا نیشن کیوں نہ ہو، چاہے ایران کیوں نہ ہو۔ تو یہ آرمی چیف نے واضح پیغام دے دیا ہے، اور باقاعدہ 2 ٹوک پیغام دیا ہے۔ یہ خبریں تھی، ہم نے سوچا آپ تک پہنچائیں۔ اگر آپ کو ہماری خبریں پسند آئی ہیں، ہمارا تجزیہ پسند آیا ہے، تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل کا آئیکن ضرور دبائیں۔ قمر زیدی کو اجازت دیجیے، فی الحال کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔